अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। उम्मीद है कि सब लोग खैरियत से होंगे और सबका बहुत अच्छा दिन गुजर रहा होगा। नूरुल्लाह मुस्तफ़ा किस्त नंबर 26 हादा। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। आहिस्तगी से चलते हुए बिस्तर के करीब आया और नम आंखों से उस इंसान को देखा जो बिस्तर पर आंखें मूंदे लेटा हुआ था। हादी ने कुर्सी घसीटी और इसके करीब जा बैठा। आहट पर भी इस वजूद में कोई हरकत नहीं हुई थी। हादी चंद लम्हे इसके चेहरे को तकता रहा, फिर इसके हाथ को अपने हाथों में थाम लिया। वो इसके हाथ पर अपना चेहरा रखकर बैठ गया। दफातन इसकी आंख से एक आंसू निकला और हातिम के हाथ पर जा गिरा, जिस पर हातिम की पलकों में हरकत हुई। उसे यूं महसूस हुआ जैसे पलकों पर मनो बोझ ला दिया गया था। थोड़ी दिक्कत के बाद आंखें खोलने की कोशिश में कामयाब हुआ तो चुंधियाती हुई रोशनी आंखों में पड़ी। वो आंखें खोले चंद लम्हों के लिए माहौल से मानूस होने की कोशिश करता रहा। अपना पूरा जिस्म सुन्न होता महसूस हो रहा था। यूं लग रहा था जैसे सर के नीचे धड़ मौजूद ही न हो। एकदम उसे दबी दबी सी सिसकी सुनाई दी तो उसने गर्दन को धीरे से अपनी बाहिनी जानब मोड़ा। झटका लगने के बायस गर्दन में हल्का सा दर्द उठा। उसने लब खींचते हुए अपने करीब बैठे इंसान को देखा जो सर झुकाए बैठा था। उसके लबों को हल्की सी मुस्कुराहट ने छुआ। वो खामोश रहा। वो कहती रही कि हातिम जिंदा है, वो कहीं खो गया है, मगर किसी ने उसकी इनकी एक ना सुनी। मैंने भी हमेशा इनकी तरदीद की। हातिम का हाथ अभी भी हादी की गिरफ्त में था। हातिम खामोशी से सुनता रहा। वो जानता था कि हादी किसकी बात कर रहा है। उन्होंने कहा कि हातिम को ढूंढो और मैंने इनसे क्या कहा। वो रुका और नम सांस अंदर को खींची। मैंने कहा कि हकीकत को तस्लीम कर ले। हातिम भाई इंतकाल कर गए हैं। तेज रोशनी उसे गरां गुजरी थी। उसने धीरे से अपनी आंखें बंद कर ली। उन्होंने कहा मेरा दिल गवाही देता है कि हातिम अब्दुल रहमान जिंदा है और मैंने यकीन दिलाता रहा कि आप मर गए। डॉक्टर्स ने कहा कि आपके बचने के चांसेस बहुत कम हैं, मगर मैं पूरी उम्मीद रहा। आप हमें छोड़कर नहीं जा सकते थे। आपने अपिया से इनके घर बनाने का वादा किया था। आप इनके जाए पनाह थे। फिर आप इन्हें बेआसरा छोड़कर कैसे जा सकते थे। वो मध्यम लहजे में कहता जा रहा था। हातिम की पलकें मजबूती से एक दूसरे में पैवस्त थीं। मैं जब भी इन्हें यकीन दिलाने की कोशिश करता था कि आप, उसने बात अधूरी छोड़ दी। तो मैं खुद अंदर से टूट जाता था। हातिम भाई, मैं आपसे बातें तो करता तो आप मुझे जवाब नहीं देते थे। उसने एक हिचकी भरी। मुझे आपके साथ इतना अटैच नहीं होना चाहता था। अब की बार आवाज़ में खफकी थी। हातिम हल्का सा मुस्कुराया और अपिया के पास जाता, इनसे बातें करता तो वो कुछ सुनती भी नहीं थी, बल्कि उन्होंने तो मुझे भी भुला दिया हुआ है। वो हाफिज से भी खफा था। इस बात पर हातिम ने अपनी पलकें खोली और झटके से गर्दन मोड़ी। हाफा को क्या हुआ? इसके अटकते हुए मध्यम लहजे पर हादी अचला। उसने हातिम का हाथ छोड़ा, उठ खड़ा हुआ। आप होश में थे कि उसकी आंखें ताज्जुब से फैल गई। मतलब वो सारी बातें सुन चुका था। हाँ हादी। इसके चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार फैल गए। हाफा को क्या हुआ? हातिम ने इसका सवाल नज़रअंदाज किया। हादी कुछ देर उन्हें देखता रहा, फिर खफा खफा अंदाज में वापस कुर्सी पर जा बैठा। वो तो समझा था कि हातिम होश में आएगा तो इससे इसका हाल पूछेगा, मगर नहीं। जनाब तो 6 महीने बाद भी सिर्फ हाफा के मुतालिक ही पूछ रहे थे। हाय किस्मत की सितम ज़रीफ़ी। आपके बाद एक दफ़ा अपनी याददाश्त खो चुके हैं और अब नफसियाती तौर पर पागल होने का ड्रामा कर रही हैं। वो अब हातिम की जानिब देख नहीं रहा था। ड्रामा? मध्यम आवाज़ कमरे में गूंजी। हादी ने सर उठाया और हातिम को देखा। हातिम के चेहरे की हड्डियां उभरी हुई थी, जबकि आंखें बेरौनक से लग रही थी। जी ड्रामा, जिसे आपने सरदार बनाया था ना, अपिया का रिश्ता लेकर आया था, और अपिया को इस चीज़ का पहले से ही अंदाज़ा था, इसलिए उन्होंने खुद को नफसियाती पागल करना जाहिर शुरू कर दिया। बेचारे डॉक्टर्स इनका इलाज कर कर के थक गए। वो आखिर में हल्का सा हंस दिया। हातिम के तसुरात संजीदा ही रहे। हाफा इतना अरसा पागलों की तरह रह रही है, मगर कितना अरसा? उसने इर्द गिर्द देखा। कमरे में चलते हीटर को देखकर उसे इदराक हुआ कि जाड़ा शुरू हो गया है। उसकी आंखें हैरत के बायस फैल गई। क्या वो इतना अरसा बेहोश रहा था कि मौसम भी तब्दील हो गया था? और साल? यकदम वो रुका। उसने हादी की जानिब देखा जो तासुरात उसके गौर से देख रहा था। मैं कितना अरसा बेहोश रहा हूँ? बोलते हुए उसे अपनी आवाज़ भी अजनबी लगी। उसने किसी से एक वादा किया था, अगर वादा पूरे करने का वक्त गुजर गया तो 6 महीने। वो धीरे से बोला। हातिम के तने हुए असाब ढीले पड़े। हाँ, अब वो इस इंसान से किया गया वादा इफ़ा कर सकता था, मगर इसके सवालिया नज़र फिर उठे और उन्होंने हादी को देखा। मगर फिर हातिम ने अपने ख्याल की तरदीद कर डाली। वो खबर इसके अलावा किसी को मालूम नहीं थी। जब जब वो हमजा मेरे सामने आता था ना, तो मेरा दिल करता था मैं उसे ज़मीन में जिंदा दफन कर दूँ। एक दफ़ा तो मेरी गैर मौजूदगी में अपिया से मिलने भी आ गया था। हातिम के तासुरात पथरा गए।
उसने सर्द आंखों से हातिम की जानिब देखा। मैंने हाफा की हिफाजत की जिम्मेदारी तुम्हारे सुपुर्द की थी अब्दुल हादी। उसके भींचे हुए जबड़े देखकर हादी ने झुरझुरी ली और फिर कुर्सी को थोड़ा पीछे करते हुए थूक हलक से नीचे उतारा। मैं पुप्पो को घर छोड़ने गया था, उसने मिनमिनाते हुए कमजोर से दलील पेश की, जिसे हातिम ने सर झटकते हुए रद्द कर दिया था। अगले चंद पल कमरे में खामोशी में कट गए और फिर हादी की पुरजोश आवाज गूंजी, जो गालिबन काफी देर से कोई अच्छी खबर सोच रहा था। मेरा रिजल्ट आ गया। हातिम ने बैठने की कोशिश करते हुए सवालिया अंदाज में उसे देखा। हादी ने उसे कंधे से थामते हुए बैठने में मदद की। वो वापस कुर्सी पर जा बैठा तो अब हातिम गहरी सांस भर रहा था। जरा सी मुशक्कत भी उसकी तबीयत पर गरां गुजरी थी। उसका जिस्म एक ही जगह पर पड़ा रहने का आदी हो चुका था। आप ठीक है? उसने फिक्रमंद अंदाज में पूछा तो हातिम ने सर इस बात में ही लाया। तो फिर कैसा रिजल्ट आया? सारी कश्तियां पार लगा दी या फिर एक आध को डबो भी डाला? उसकी आंखें अब मुस्कुरा रही थी। अब्दुल हादी ने बेसाख्ते अस्तगफिरुल्लाह का वर्द किया। कैसी बातें करते हैं हातिम भाई, माँ बदौलत ने पूरे कॉलेज में दूसरी पोजीशन ली है। हातिम आसूदगी से मुस्कुरा दिया। हाफा कहाँ है? इसके सवाल पर हादी की मुस्कुराहट मध्यम पड़ गई। उसने हातिम से नजरें चुराई। अब्दुल हादी, बस मुझे पता चल गया कि आप दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। उसने हातिम के सवाल का जवाब देने की बजाय बात घुमा दी। हातिम के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट जाहिर हुई। यार, एक दूसरे का हिस्सा है, एक दूसरे के साथ नहीं रहेंगे तो अधूरे ही रहेंगे। इसकी बात पर अंदर ही अंदर शुक्र अदा करते हादी ने बज़ाहिर मसनूई गुस्से से उसे घूरा। अगर आपको याद रहा हो ना, या फिर अपिया की तरह अपनी याददाश्त का कोई हिस्सा खो चुके हैं तो मैं याद दिलाता चलूं कि हम मसूफ आपकी बेगम के भाई लगते हैं। हातिम नफ़ी में सर हिलाते हुए हंसने लगा। हादी भी इसके साथ शामिल हो गया। वो काफ़ी अर्से बाद इस तरह से हंस रहा था। दफतन हातिम रुका और अपने अब्रुस को और हादी को देखा। सोबत का असर तो मुझे खूब नजर आ रहा है। हादी की हंसी थमी थी। अब मुझे सीधे तरीके से जवाब दो, वरना उल्टे हाथ का एक थप्पड़ लगाऊंगा। हादी ने डरते हुए उसकी जानिब देखा, जो अब संजीदगी से उसे देख रहा था। अगर मैंने आपको बता दिया कि वो कहाँ है तो आप फौरन इनसे मिलने चले जाएंगे। उसकी बड़बड़ाहट हातिम की समानता लफ्ज पर लफ्ज पहुंची थी। बेटा, वो इस वक्त जहां भी हुई मैं उसे मिलने जरूर जाऊंगा। हादी के चेहरे पर सरासीमगी के आसार छा गए। उन्होंने इसको महफूज रखने के लिए 6 महीनों में इतनी मशक्कत की थी, और ये जनाब पहले दिन ही खुद को खतरे में डालने जा रहे थे। हादी ने गहरा सांस भरा। मैं आपको यहाँ से बाहर नहीं जाने दूंगा, उसने हिम्मत करते हुए मजबूत लहजे में कहा। क्यों? उसने तेवरी चढ़ाई। आप यहाँ से बाहर निकलेंगे तो गैर महफूज हो जाएंगे। वो बज़ाहिर बिना डरे मुस्तहकम लहजे में कह रहा था। हातिम ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं हाफा के साथ कैसे गैर महफूज हो सकता हूँ? इसका अंदाज सवालिया था। चंद पलों के लिए हादी भी लाजवाब हुआ, मगर फिर चेहरे पर लाल ताल्लुक की सजा ली। वो इसे वहां से नहीं जाने देगा। ये मेरा आखिरी फैसला है, मैं आपको नहीं जाने दूंगा। इसकी हरदर्मी पर हातिम उसे देख कर रह गया। अजीब जबरदस्ती है भाई, अब मुनखुहा से भी नहीं मिलने दिया जाएगा। जहां तक मुझे याद पड़ता है मिस्टर अब्दुल हादी, यहाँ लीडर मैं हूँ। इसका लहजा हल्का सा तंजिया हुआ। अब्दुल हादी ने एक अब्रू उठाया। मैं आपकी और आपकी नायब की क़यादत को मानने से इनकार करता हूँ, बल्कि आपका नायब ही मेरी इस बात से मुत्तफिक है। इसलिए हम तीनों इस मामले में आपकी क़यादत को मानने से इनकार करते हैं। जो करना है कर लीजिए, वह मजबूत लहजे में कहते हुए खड़ा हो गया। आप आराम करें, मैं डॉक्टर से मिलकर आता हूँ। उसने कुर्सी वापस जगह पर रखी और हातिम की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर झुंझलाहट के आसार नुमाया थे। 6 महीने आराम ही तो किया है। वो चिड़चिड़ेपन में बोला तो हादी नफ़ी में सर हिलाते हुए रुख फेर गया। अभी वह दरवाजे की जानिब बढ़ा ही था कि हादी, मुझे अपने ख़ानदान से मिलना है। इसके मध्यम शिकस्ता लहजे पर हादी के कदम डगमगाए थे। उसने अपने लम्बे और आंखों में उतरती नमी को पीछे धकेला। बाकी दोनों को आने दीजिए, हम कोशिश करेंगे कि रात में आपको इनसे मिलवा दें। वह नम लहजे में कहता हुआ कमरे से बाहर निकल गया, जबकि पीछे हातिम अपनी टांगों को हरकत देने की कोशिश करने लगा। तुम दोनों कहाँ हो? डॉक्टर के केबिन से निकलते उसने दोनों को फ़ोन किया। जल्दी पहुंचो। इधर से कोई जवाब नहीं दिया गया तो वो तब कर बोला। A2, हम तुम्हारी तरह इसी अस्पताल में नहीं थे। इंतज़ार करो, हम रास्ते में हैं। उसने अपनी आंखें घुमाई। तुम आओ तो सही, सबसे पहले तुम्हारी शिकायत लगाऊंगा। A2 ये करो, A2 वो करो। वो रात्रि में चलता मध्यम आवाज़ में कह रहा था। चलते चलते वो हाफा के कमरे के सामने जा खड़ा हुआ। हातिम के बाद चार्ज मेरे सपुर्द था। उसकी नजरें ड्राइववे पे थी, जबकि साथ बैठा मौजूद खामोश था। उसने हनकारा भरा। तुम्हारी बात हुई? अब लहजा मध्यम था। वो जल्द से जल्द हातिम के पास पहुंचना चाहता था। हाँ, उसने भी धीरे से जवाब दिया, हाथ बढ़ाकर दरवाजे के शीशे पर लगे स्लाइडर को
कवर को धीरे से पीछे हटाया। नजरें हाफा पर मरकूज थीं, जो बिस्तर पर हाथों से आड़ी तिरछी लकीरें खींच रही थी। इसकी आंखें अफसुर्दा सी हो गई। क्या? अब तीसरा वजूद भी गौर से उसकी बातें सुन रहा था। वही जिसकी हमें तवक्को थी। वो अपिया से मिलना चाहते हैं। उसकी आवाज़ मज़ीद मध्यम हो गई। गाड़ी चलाते वजूद ने डैशबोर्ड पर धरे मोबाइल फ़ोन की जानिब देखा, जहाँ से निकलती आवाज़ गाड़ी में गूंज रही थी। मगर हम अपनी 6 महीने की मेहनत पर पानी नहीं फेर सकते। वो वहाँ से बाहर नहीं जा सकता। इसका लहजा हल्का सा सख्त हुआ। मैंने भी इन्हें यही कहा है, मगर वो मान नहीं रहे। इसके लहजे में शिकस्तगी थी। हाफा नदीदा नकीरों को देखकर हंस रही थी। अब्दुल हादी, तुम्हें मालूम है कि इस रात मैं इस सड़क के किनारे किस हालत में पहुंचा था? मुझे लगा था कि मैंने हातिम को हमेशा के लिए खो दिया। मैं उसे इस हालत में दोबारा नहीं देख सकता। उसने सड़क का मोड़ काटा। गाड़ी तेजी से अस्पताल की जानिब बढ़ रही थी। तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे मैं इन्हें इस हालत में देखकर बहुत खुश हुआ था। उसने नागवारी से कहा, अगर हातिम भाई वहां से नहीं जा सकते तो भाभी को तो अंदर जा सकती है ना। एकदम तीसरे वजूद की आवाज़ गूंजी और फिर दोनों जानिब खामोशी छा गई। हाँ, ये तरीका अच्छा है। कुछ देर बाद गाड़ी चलाने वाले वजूद की आवाज़ गूंजी, हातिम, तुम भाभी को रात में उधर ले जाना। दूसरे जानिब मौजूद हाथी ने सर अस्पात में हिलाया। अच्छा, हाँ, बस पहुंचने वाले, तुम फ़ोन रखो। उसने उछलत भरे अंदाज में कहा तो अब्दुल हादी ने कॉल काट दी। अब वो हाफा के हाथों की हरकत को देख रहा था। वो बाहर खड़ा होकर भी बता सकता था कि हाफा अपने हाथों की उंगली से हातिम अब्दुल रहमान का नाम लिख रही थी। उसने हाफा को कई दफ़ा ऐसा करते देखा था। उसने गहरा सांस हवा के स्पुर्द करते हुए कवर शीशे पर चढ़ा दिया। न जाने ये तख्त और मोहब्बत की जंग कब अपने इंतजाम को पहुंचेगी। हाँ भाई नौजवान, मौत के मुंह में जाने का शौक पूरा हो गया? उसके कंधे को थपथपाते हुए पूछ रहा था। हातिम ने तेवरी चढ़ाकर इसकी जानब देखा, जो पिछले 10 मिनट में तीसरी दफ़ा ये सवाल पूछ रहा था। हातिम कुर्सी पर पाँव लटकाए बैठा था, जबकि बाकी तीनों ने भी इसके इर्द गिर्द कुर्सियाँ डाल रखी थी। फिटफाटी लग रहे हो। तुम्हें अंदाज़ा तो हो गया कि 4 गोलियां खाने के बाद भी बच जाओगे, बॉलीवुड फिल्म के हीरो जो ठहरे। वो बिना रुके बोल रहा था। हातिम चंद पल संजीदगी से उसे देखता रहा, फिर धीरे से इसकी जानिब झुका। अगले ही पल वो एक जोरदार मुक्का इसके जबड़े पर जड़ चुका था। मुकाबिल अपने चेहरे पर हाथ रखे मुंह खोले हैरत के बायस उससे तकता रह गया। कमरे में एक पल के लिए खामोशी छा गई और फिर बाकी दोनों कहकहा लगा के हंस पड़े। आप फिटफाट लग रहा हो ना? उसने दूसरी जानब बैठे इन दोनों से इस्तफसार किया। दोनों ने हंसते हुए सर अस्पात में हिलाया। हातिम भाई, आपको इस हमजा के साथ जाने की ज़रूरत क्या थी? मुश्तबा भी तो वहीं था। उसने फिक्रिया अंदाज में कहा। नहीं उसामा, इन जनाब को गोलियां खाने का जो शौक है। उसने अपने चेहरे से हाथ हटाते हुए कहा, जो कि सुर्ख पड़ चुका था। मुझे पता था कि तुम मुझे बचाने वहां पर ज़रूर आओगे। हातिम के मुस्तहकम लहजे में एक मान था। इसका सारा गुस्सा झांकी मानत बैठ गया। हातिम जैसे इंसान की जानिब से ऐसी तफात कम ही मैसर आती थी। इस पर इसका सीना फखर के बायस उठ गया, मगर फिर उसने संजीदगी से हातिम की जानिब देखा। फ़र्ज़ करो हातिम, अगर मुझे तुम्हारी हालत के मुतल्लिक ना पता लगता तो, अगर हमजा मेरे पास ना आता तो। वो शायद इससे कुछ मज़ीद सुनना चाहता था। हातिम उसे देखता रहा और फिर बेनियाजी से अपने कंधे उचका दिए। तो हातिम अब्दुल रहमान वहीं पर मर जाता। इसके लहजे में लाताल्लुकी थी, जैसे वो अपनी नहीं किसी और के बारे में बात कर रहा हो। बाकी तीनों की आंखों में मलाल दर आया। यह इंसान अपने मरने की बात इस कदर आसानी से कैसे कर सकता था? कैसे मालूम नहीं था कि इसके साथी इसके बगैर किस कदर कमज़ोर हो गए थे? क्या तुम मुझे बताओगे कि तुम हमजा के साथ क्यों गए थे? उसने सख्त लहजे में पूछा। हातिम खामोश रहा। उसामा और हादीन की गुफ्तगू सुन रहे थे। मैं ये मान ही नहीं सकता कि तुम्हें हमजा की फितरत के मुतालिक मालूम ना हो। तुम खुद मुंह के मुंह में क्यों चले गए? हातिम ने गहरा सांस भरा और इन तीनों पर तशक्कुर से भरपूर निगाह डाली थी। तुम दोनों का शुक्रिया। और हातिम धीरे से कहना शुरू हुआ था कि उसने तेजी से हातिम की बात काटी। वाह भाई वाह, आपके लिए तो तालियां बजनी चाहिए। जनाब, हम तीनों यहाँ आपका शुक्रिया सुनने के लिए ही तो बैठे हैं ना? उसने सवालिया अंदाज में बाकरी दोनों की जानिब देखा। शट अप हनान। उसके तासुरात सख्त हो गए। मुझे नहीं पता था कि मैं कोमा में चला जाऊंगा। हनान ने अपनी अबरू उठा लिए। मैंने उसे कभी अपने दुश्मन नहीं समझा। उसके मजबूत लहजे पर हनान ने ताज्जुब से उसकी जानिब देखा। मतलब वो अभी भी उसे दुश्मन नहीं समझ रहा था। और उसने तुम्हें कभी अपना दोस्त नहीं समझा। उसने भी दूबदू जवाब दिया। हातिम खामोश रह गया। मैं तुम दोनों के दरमियान में फंसा हुआ हूँ, अब तो मुझे अपने आप पर गुस्सा आने लगा है। उसने झुंझलाते हुए कहा तो हातिम ने उसकी जानिब देखा। तो मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? जाओ, हमजा का साथ दो। उसने बेनियाजी के साथ कहा तो हनान का चेहरा सुर्ख पड़ गया। 6 महीने यही सुनने का इंतजार किया था ना? हाँ, इसका साथ दो और फिर ज़मीन की बातें सुनो। अभी मेरा ज़मीर जिंदा है। हातिम के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट फैली।
تو یہ کہنا تم اپنے ضمیر کی آواز سے تنگ ہو کر میرا ساتھ دے رہے ہو؟ اس کے ایبرو اٹھے، باقی دونوں دبا دبا سا ہنس دیے، جبکہ حنان نے برا سا منہ بنایا۔ تم میرے دوست ہو یار، تمہارا ساتھ نہیں دوں گا تو اور کس کا دوں گا؟ وہ آخر بے بسی سے بولا۔ حمزہ کا، کیونکہ وہ بھی تو تمہارا دوست ہے۔ اس کے پاس جواب پہلے سے تیار تھا۔ حنان نے روحان سی صورت بنائی، جبکہ اسامہ اور ہادی کہکا لگا کر ہنس رہے تھے۔ حاتم کے لبوں کو بھی ہلکی سی مسکراہٹ نے چھوا۔ ہاں بھئی، مانتا ہوں کہ وہ بھی میرا دوست ہے۔ سیدھی طرح کہو کہ حاتم، وہ تم سے پہلے میرا دوست ہے۔ حاتم اب اسے سچ کر رہا تھا۔ میں نے کسی غلط کام میں اس کا ساتھ نہیں دیا، وہ تن کر بولا۔ ڈاکٹر عبدالحنان صاحب، حرام کام غلط ہی ہوتا ہے۔ اس کے دو بدو بولنے پر حنان کو چپ لگ گئی۔ اس کے یوں خاموش ہونے پر ان دونوں کی ہنسی بھی تھم گئی۔ خیر، تم اس کے ساتھ جو مرضی کرو، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ وہ شرمندہ کر کے کہہ رہا تھا کہ ایسا کوئی مقصد نہیں تھا۔ میں اب شراب نہیں پیتا۔ اس کے تیزی سے بولنے پر حاتم خاموش ہوا اور اسے بھی خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ کیا تم تینوں مجھے بتاؤ گے کہ پچھلے 6 مہینے میں تم لوگوں نے کون سے کارنامے سر انجام دیے ہیں؟ اس نے حنان کو مزید شرمندہ کرنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ وہ اب ان تینوں کی جانب دیکھ رہا تھا، جنہوں نے سرحد سے اپنی نظریں چرائی۔ حاتم نے انہیں دیکھ کر نفی میں سر ہلایا۔ حنان، ہادی، اسامہ، میں کچھ پوچھ رہا ہوں۔ وہ تینوں آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارہ کرنے لگے۔ کہاں سے بتانا شروع کروں؟ آخرکار اسامہ نے منمناتے ہوئے کہا۔ حاتم نے اسے دیکھا اور پھر اس کے ساتھ بیٹھے ہاتھی پر اپنی نظریں جمائی۔ پہلے تم بتاؤ اپنے ہاتھی، تم وہاں کیا کرنے گئے تھے؟ اسے اپنی زخمی ہونے والی رات کا حوالہ دیا۔ ہادی نے آنکھیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ اپیا کو لینے جا رہا تھا۔ ہادی نے آنکھیں بند کرتے ہوئے اس رات کو یاد کرنا چاہا جب وہ حافہ کو لینے شاہگڑھ جا رہا تھا کہ راستے میں ایک زخمی وجود نظر آیا۔ وہ پورا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا۔ وہ موٹر سائیکل سے نیچے اترتا فوراً اس زخمی وجود کی جانب بڑھا۔ وہ دور سے اس کی شناخت نہیں کر سکا تھا، مگر جیسے اس کے قریب پہنچا تو دھک سے رہ گیا۔ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی۔ چاند کی روشنی میں نظر آتے چہرے نے اس کے قدموں کے تلے سے زمین کھینچ لی تھی۔ حاتم بھائی یہ کیا ہوا؟ وہ بوکھلائے ہوئے انداز میں ادھر ادھر مدد کے لیے دوڑ رہا تھا، مگر رات کے اس پہر سنسان سڑک پر کوئی نہیں تھا جو اس کی مدد کر سکتا۔ وہ بے بسی کے باعث رو پڑا۔ حاتم بھائی۔ اسے حاتم کا سر اٹھا کر اپنی گود میں رکھا اور اس کا چہرہ تھپتھپانے لگا۔ اس کے تواتر سے بہتے آنسو حاتم کے چہرے پر گرنے لگے۔ وہ مسلسل اس کے چہرے کو تھپتھپا رہا تھا۔ یکدم اس نے حاتم کی پلکیں لرزتی دیکھی۔ آنسو صاف کر کے وہ خاموش ہوا۔ حاتم نے دھیرے سے اپنی آنکھیں کھولی۔ درد کی شدت کے باعث اسے اپنا جسم چھلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے پگھلا ہوا سیسا اس کے اوپر انڈیل دیا گیا ہو۔ اسے سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی تھی۔ اس نے آنکھیں اٹھا کر ہادی کو دیکھا اور پھر کچھ بول نہ سکا۔ ہادی وہاں کیا کر رہا تھا؟ زندہ اور مردہ دونوں صورتوں میں وہ ہادی کی موجودگی کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ اسے درد کی شدت کے باعث ایک ہچکی بھری۔ ہادی اس کا چہرہ تھپتھپاتے کچھ کہہ رہا تھا، مگر اسے کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ اس کا ذہن اندھیرے میں بھٹکنے لگا اور پھر لاشعور کی دنیا میں ڈوبتے اس نے خود کو کہتے سنا، خانم کی حفاظت کرنا ہادی۔ پھر اس نے اپنا ہاتھ جیب کے اندر ڈالا اور یہ امانت کے طور پر اپنے پاس رکھو۔ حاتم نے بند مٹھی میں کچھ دبا رکھا تھا۔ اس نے وہ چیز ہادی کے سپرد کی اور پھر اس کا وجود ساکت ہو گیا۔ بھائی! ہادی چیخ اٹھا۔ اسے لگا کہ حاتم ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر جا چکا ہے۔ اس نے احتیاط سے اس چیز کو اپنی جیب میں اڑسا اور پھر حاتم کے سینے پر سر رکھے سسک کر رو دیا۔ حاتم بھائی، آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ مجھے ایک ہی تو بھائی ملا تھا، آپ مجھے نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ سن رہے ہیں نا؟ چلنا میں یوں ہی گزر گیا اور پھر دھک دھک۔ اس کا پورا وجود ساکن رہ گیا۔ اس نے اپنا سر اٹھایا اور حاتم کی جانب دیکھا۔ کانپتا ہوا ہاتھ حاتم کے ناک کے قریب لے گیا اور پھر اپنے اسی ہاتھ پر اس کی گرم سانسیں محسوس ہوئیں۔ اس نے جلدی سے اپنا سر دوبارہ حاتم کے سینے کے قریب کیا۔ اسے ہلکی سی دھڑکن کی آواز سنائی دی۔ اس کے چہرے پر تشکر کے تاثرات پھیل گئے۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے۔ حاتم زندہ تھا۔ وہ اسے چھوڑ کر نہیں گیا تھا، مگر اس کی جان خطرے میں تھی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ ارد گرد حاتم کا خون پھیلا تھا، جس کے چند قطرے اس کے کپڑوں پر بھی لگ چکے تھے۔ اس نے حاتم کی جانب دیکھا جس کے کندھے سے خون ابھی بھی بہہ رہا تھا۔ اس نے اپنی قمیض کا دامن پھاڑا اور اسے مضبوطی کے ساتھ حاتم کے کندھے پر باندھ دیا۔ ابھی وہ کپڑا باندھ کر فارغ ہی ہوا تھا کہ اسے کوئی آواز سنائی دی۔ اس کے کان کھڑے ہو گئے۔ کہیں قریب سے ہی وائبریشن کی آواز سنائی پڑ رہی تھی۔ وہ چوکنا انداز میں کھڑا ہوا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا، مگر اسے کوئی موبائل فون نہیں ملا۔ اس نے حاتم کی جیبیں تلاش کی، مگر وہاں بھی کوئی فون نہیں تھا۔ چند پلوں میں وہ موبائل فون کو تلاش کرتا رہا، مگر اسے نہیں ملا۔ وہ وائبریشن ابھی بھی سنائی دے رہی تھی۔ دفتن وہ ٹھٹکا۔ اب اس کا رخ حاتم کے جوتوں کی جانب تھا اور پھر
اس کا اندازہ درست ثابت ہوا۔ حاتم کے سیدھے پاؤں کے جوتے میں ایک چھوٹا سا بٹنوں والا موبائل فون دبا ہوا تھا جس پر کب سے کالز آ رہی تھی۔ ہادی نے اس کی اسکرین سامنے کی تو سامنے پاگل ڈاکٹر لکھا جگمگا رہا تھا۔ تھوڑے تردد کے بعد اس نے موبائل کان کے ساتھ لگایا۔ حاتم، میں ابھی آ رہا ہوں، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ اس کی آواز میں کسی قیمتی شے کو کھو دینے کا خوف تھا۔ ہادی چونکا۔ اسے کیسے پتا چلا کہ حاتم بھائی اس حالت میں ہے؟ اس کی پیشانی پر سلوٹوں کا جال بچھ گیا۔ آپ کون؟ دوسری جانب کسی انجان آواز کو سن کر حنان بری طرح سے چونکا۔ یہ نمبر تو وہ صرف ایمرجنسی میں استعمال کیا کرتے تھے، پھر کسی اجنبی کے پاس حاتم کا موبائل فون کیسے پہنچا؟ اور حاتم کہاں تھا؟ یا اللہ! اسٹیئرنگ پر موجود اس کے ہاتھ کپ کپا اٹھے، آنکھیں ہلکی سی نم ہوئی۔ تم کون ہو؟ اور حاتم کہاں ہے؟ گاڑی چلاتے ہوئے وہ چلا اٹھا۔ اس کے وجود میں اذیت سی رہی تھی۔ دوسری جانب سے کچھ نہیں کہا گیا۔ دیکھو، میں حاتم کا دوست ڈاکٹر عبدالحنان ہوں، تو مجھ پر بھروسہ کر سکتے ہو۔ پلیز مجھے بتاؤ حاتم کہاں ہے؟ وہ مدھم لہجے میں بولا۔ آخر میں اس کی آواز میں ہلکی سی گڑگڑاہٹ آئی۔ ہادی کچھ دیر خاموش رہا اور پھر حاتم کی جانب دیکھ کر اس نے فیصلہ کیا۔ میں عبدالہادی ہوں، حاتم بھائی کا سالہ، اور اس وقت شاہگوڑ کے راستے میں موجود ایک سڑک پر زخمی حالت میں بے ہوش پڑے ہیں۔ پلیز جلدی آؤ، میں انہیں کھونا نہیں چاہتا۔ دوسری جانب حنان نے گاڑی کی سپیڈ مزید تیز کر دی۔ فکر نہیں کرو عبدالہادی، میں بس 5 منٹ میں پہنچ رہا ہوں۔ حاتم کو کچھ نہیں ہوگا، اسے کچھ نہیں ہوگا، میں اسے مرنے نہیں دوں گا۔ وہ اس سے زیادہ اپنے آپ کو تسلی دے رہا تھا۔ پھر اس نے بنا کچھ سنے کال کاٹ دی اور اپنی بات کے مطابق وہ اگلے 5 منٹ کے اندر اندر شاگر کی سرحد پر موجود تھا۔ حاتم نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے حنان کی جانب رخ پھیرا۔ اور تم کیسے پہنچے؟ حنان نے مختصر الفاظ میں اسے بتایا کہ کیسے حمزہ اس کے پاس آیا اور یہ اعتراف کیا کہ وہ حاتم پر گولیاں چلا چکا تھا۔ حاتم نے کرسی سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں۔ اور اسامہ تم؟ حنان خاموش ہوا تو حاتم نے اسامہ سے سوال کیا۔ اسامہ نے سوالیہ انداز سے حنان اور ہادی کی جانب دیکھا جنہوں نے اس بات میں سر ہلایا۔ مجھے رات میں پتہ چلا کہ طلحہ نے آپ پر گولیاں چلائی ہے تو میں نے فوراً شاہ حویلی رابطہ کیا۔ ایک مخبر سے خبر مل گئی کہ حمزہ آپ کو ہسپتال لے کر گیا ہے۔ شہر جانے کے خیال سے میں نے حنان کو کال کی اور پھر وہاں سے اگلی بات معلوم ہو۔ مجبوراً مجھے حویلی رہ کر اگلی خبر کا انتظار کرنا پڑا۔ حاتم نے اس بات میں سر ہلایا۔ میری موت کی خبر کیسے پھیلائی؟ اب کی بار ان تینوں نے ایک دوسرے کی جانب سوالیہ انداز میں دیکھا، جیسے ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ کون بتائے گا۔ دفتن حنان نے پلکیں جھپک کر ان دونوں کو اشارہ کیا۔ انہیں یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ کسی سخت ممتحن کی نگرانی میں بیٹھے کسی مشکل امتحان کو حل کر رہے تھے۔ حمزہ نے مجھے تمہارے حادثے سے چند دن پہلے بتایا تھا کہ شاگرد کے راستے میں کبھی کبھار بھیڑیے مسافروں پر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ وہ رکا اور اپنے اوپر باقی دونوں کی نظریں محسوس کی۔ ہم نے اس چیز کا فائدہ اٹھایا۔ ہسپتال میں وائلڈ لائف کی طرف سے ایک بیمار بھیڑیا بھیجا گیا تھا جس کے سلیوا میں کچھ ٹیسٹ کر رہا تھا۔ سلائیوا پر۔ جس وقت تم ہسپتال میں کوما میں چلے گئے اسی وقت میں نے واپس اس راستے پر گیا۔ وہاں تمہارا خون پہلے ہی موجود تھا۔ تمہارے جوتے، والٹ اور پھٹے کپڑے رکھ کر جائے وقوع تشکیل دے دی گئی۔ اس نے لمبا سانس بھر کر بات کا اختتام کیا۔ اور فنگر پرنٹس؟ اس کے اندر کا پولیس افسر جاگا۔ حنان ہلکا سا ہنس دیا۔ مانتا ہوں کہ میں جانوروں کا ڈاکٹر ہوں، مگر ساتھ میں ایک کرپٹ وکیل اور ایک ایماندار آفیسر کا دوست بھی ہوں۔ میں نے دستانے پہن رکھے تھے۔ اس نے فرضی کالر کھڑے کیا۔ اسامہ اور ہادی ہنس دیا جبکہ حاتم کے چہرے پر بھی ہلکی سی مسکراہٹ پھیلی۔ کرپٹ وکیل کے کیا حالات ہیں؟ وہ ان سب سے اچھے طریقے سے واقف تھا، اسی لیے یہ سوال کیا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ ان تینوں نے مل کر اس کے حالات خراب کر رکھے ہوں گے۔ اس کے ذکر پر ان کے چہرے پر ناگواری پھیل گئی۔ وہ بھی اس کے بارے میں نارمل انداز میں گفتگو کیوں کر رہا تھا؟ وہ حمزہ کی وجہ سے، بلکہ حمزہ کے ہاتھوں موت کے منہ میں جا چکا تھا، مگر اس کے چہرے پر اس کے لیے ہلکی سی نفرت بھی دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ آخر کیوں؟ آپ کو اس سے نفرت کرنی چاہیے حاتم بھائی، وہ قابل نفرت انسان ہے۔ حاتم نے دھیرے سے اپنی آنکھیں کھولی اور اب تینوں کی جانب دیکھا جن کے چہرے پر اسی جملے کی ترجمانی کر رہے تھے۔ حاتم چند لمحے انہیں دیکھتا رہا اور پھر دھیرے سے بولا، جو اس نے کیا اس کا ظرف تھا۔ ہادی زیر لب بڑبڑایا، کم ظرف۔ حاتم نے اس کی بڑبڑاہٹ کو نظر انداز کیا۔ میں اس سے نفرت نہیں کر سکتا کیونکہ وہ میرے لیے قابل نفرت نہیں ہے۔ حنان اور ہادی نے نفی میں سر ہلایا۔ چند لمحوں کے لیے کمرے میں خاموشی پھیل گئی۔ آگے حاتم کی مدھم آواز گونجی۔ پھر میں نے واپسی کی رالی اور ہسپتال آ گیا۔ ڈاکٹرز مجھے پہلے ہی بتا چکے تھے کہ خون کے بے قابو بہاؤ کی وجہ سے دماغ تک خون پہنچنا بند ہو گیا ہے اور جس وجہ سے تم کوما میں جا پہنچے۔
اس لیے ہم لوگوں نے تمہاری نقلی موت کا ڈرامہ رچایا کہ تاکہ تم بنا کسی مداخلت کے یہاں ہسپتال میں رہ سکو اور تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ ہمیں یقین تھا کہ تم ہوش میں ضرور آؤ گے، اور دیکھو آج تم ہمارے سامنے ہوش و حواس میں موجود ہو۔ آخر میں ان کی آواز میں خوشی امٹ آئی۔ تمہاری غیر موجودگی میں ہم نے اور بھی بہت سے کام کیے۔ اس نے شریر انداز میں اس کی جانب دیکھا۔ اسامہ اور ہادی کے چہرے پر بھی دبی دبی ہنسی پھیل گئی۔ مثلاً یہ کہ ہم نے شاگرد کی سڑک کو آسیب زدہ قرار دے دیا۔ شام ہوتے ہی ہم وہاں پر ٹیپ ریکارڈر رکھ دیتے تھے جس سے بھیڑیا کی آوازیں نکلتی تھیں۔ اس کے علاوہ ہم نے وہاں پر اسموک بامز بھی پھینکے تھے۔ وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ اس کے بعد بیچارے بھولے بھالی دیہاتی یہ سمجھنے لگے کہ وہاں حاتم کی روح کا بسیرا ہے۔ وہ اب ہنستے ہنستے دوہرا ہو گیا تھا، باقی دونوں کی بھی یہی حالت تھی۔ اور تو انہوں نے تمہاری روح کے لیے حویلی میں قرآن خوانی بھی کروائی تھی۔ وہ خاموش ہوا تو کمرہ قہقہوں سے گونج اٹھا۔ وہ تینوں بری طرح سے ہنس رہے تھے۔ ڈسکسٹنگ۔ ان کی ہنسی کو حاتم کی آواز نے روکا۔ حاتم کی سنجیدہ صورت دیکھ کر ان تینوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا اور سوالیہ انداز میں کندھے اچکائے۔ گاؤں کے معصوم لوگوں کو ڈرانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ سخت آواز میں سرزنش کر رہا تھا۔ ان تینوں کے چہروں پہ لاچارگی پھیل گئی۔ ہم نے سوچا کہ حاتم کی سخت نظروں نے ان کے الفاظ نقل کر لیے۔ اچھا آگے تو سنو۔ یک بیک حنان نے ماحول کو تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ پھر ہم نے حمزہ کو خط لکھنے شروع کر دیے۔ پرسرار خطوط۔ حاتم نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کیسے خطوط؟ ہم مختلف اوقات میں مصنوعی خون سے خط میں کچھ ایسا لکھتے تھے جس سے وہ ڈر جائے، جیسا کہ وہ آنے والا ہے۔ وہ بیچارہ خط بھیجنے والے کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ اسے کبھی بھی مجھ پر شک نہیں ہوا، ورنہ ہر دفعہ خط میں ہی اس کی گاڑی یا فارم ہاؤس میں رکھتا تھا۔ وہ ہنس دیا۔ حاتم سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ طلحہ عوان اور سجاد شاہ؟ حنان نے خاموشی سے اس کی جانب دیکھا۔ سجاد شاہ کو 4 مہینے پہلے فالج کا اٹیک ہوا تھا اور اب وہ بستر پر ہے، جبکہ طلحہ ویسے ہی جیسا پہلے تھا۔ کمرے میں اجنبی سی خاموشی پھیل گئی۔ پھر جب حاتم بولا تو اس کا لہجہ سنجیدہ تھا۔ ایک خط میری طرف سے اسے بھیجو۔ جاؤ اور شاگرد میں یہ خبر پھیلاؤ کہ جلا وطن شہزادہ واپس آ رہا ہے۔ ان سے کہو کہ استقبال کی تیاریاں شروع کر دیں۔ حنان نے تعجب سے ان کی جانب دیکھا کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ وہاں سب اس بات پر یقین کر چکے ہیں کہ تم مر گئے ہو، اس کی سنجیدہ آواز گونجی۔ تو میں ان کے یقین کو ڈگمگاتا ہوا دیکھنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے ڈی آئی جی سے میری بات کرواؤ۔ مجھے یقین ہے کہ میری موت کی خبر وہاں تک نہیں پہنچی ہوگی۔ وہ رکا اور حنان کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ حنان کا سر مکان کے انداز میں ہلا۔ حاتم کے لبوں کے کنارے پھیل گئے۔ پھر اس نے اپنا رخ ہادی کی جانب موڑا اور اپنا ہاتھ آگے کیا۔ ہادی کی نگاہیں اس کے چہرے سے ہوتی اس کی ہتھیلی پر جا ٹھہری۔ میری امانت۔ ہادی نے گہرا سانس بھرا اور جیب سے کچھ باہر نکالا۔ ان سب کی نگاہیں ہادی کے ہاتھ میں موجود اس چیز پر تھی۔ حنان کی آنکھوں میں تعجب در آیا۔ اس نے حیرت سے ان کی جانب اشارہ کیا۔ یہ تو… حاتم نے ہاتھ آگے بڑھا کر وہ چیز تھام لی۔ اس کی آنکھیں ہنوز اس شے پر جمی تھیں۔ حنان سے حیرت کے باعث کچھ بولا نہیں جا رہا تھا۔ کیا حاتم نے اسے اب تک سنبھال کر رکھا ہوا تھا؟ ہاں عبدالحنان، یہ وہی ہے۔ اس نے 2 انگلیوں سے تھامتے ہوئے اسے اپنی آنکھوں کے قریب کیا۔ وہ سنہری رنگ کی ایک زنجیر نما چین تھی جس کے وسط میں سنہری تاروں سے بنا ایک بھیڑیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی بھری چمک تھی۔ ہادی اور اسامہ نے سوالیہ نظروں سے حنان کو دیکھا جو اب ٹرانس کی سی کیفیت میں اس چین کو دیکھ رہا تھا۔ ہماری کہانی اسی سے شروع ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں دھندلا ماضی نظر آنے لگا۔ یونیورسٹی کی کینٹین میں موجود پوری کلاس کے درمیان کیک کاٹتا وہ نوجوان، اور پھر ہجوم کو چیر کر ان کے سامنے آتا سعید حمزہ شاہ۔ اس کے ہاتھ میں ایک لکڑی کا ڈبہ تھا جسے اس نے سب لوگوں کے درمیان میں کھڑے گھرے حاتم عبدالرحمن کو تھرمایا اور وہاں سے چلتا بنا۔ سب حیرت سے اس کی پشت کو دیکھ کر رہ گئے۔ یہ… ہادی کو سمجھ نہیں آیا تھا کہ وہ کیا سوال کرے۔ یہ حمزہ نے اسے تحفے میں دی تھی؟ حنان دھیرے سے بولا تو حاتم تصور کی دنیا سے باہر نکلا۔ اس نے گہرا سانس بھرا، اس چین کو حنان کی جانب بڑھایا۔ اسے اس خط میں رکھ دینا۔ حنان حیرت سے اسے دیکھ کر رہ گیا۔ آج کل بالآخر 6 سال بعد حاتم عبدالرحمن اس بے نام رشتے کی زنجیر سے آزاد ہو گیا تھا۔ حنان نے سر جھکا کر اپنی آنکھوں کی نمی کو چھپایا۔ حاتم عبدالرحمن، تم ایسے کیوں ہو؟ کل ہی اس چین اور خط کو شاہ حویلی میں پہنچا دینا۔ میں اب جلد از جلد واپس جانا چاہتا ہوں۔ اس کا لہجہ اسپاٹ ہو گیا۔ حنان نے احتیاط سے اس چین کو پینٹ کی جیب میں منتقل کیا۔ آپ شاگرد کیسے جا سکتے ہیں؟ اب کی بار احتجاج اسامہ کی جانب سے کیا گیا۔ جیسے پہلے کیا تھا بچے۔ مگر اس سے پہلے کہ ہادی کچھ بولتا حاتم نے اپنا ہاتھ اوپر کیا۔ اگر مگر کو میں سنبھال لوں گا۔ فی الحال مجھے عوان حویلی کی سرچنگ لائسنس چاہیے۔
اس پلان پر اس نے اسامہ کے ساتھ مہینوں کام کیا تھا اور اب اس کے پاس مکمل معلومات تھیں۔ اسے یہ معلومات تھی کہ وہاں پہ بے قصور لوگ قید ہیں، مگر کوما میں جانے سے کچھ عرصہ قبل اسے ایک نہایت اہم معلومات حاصل ہوئی تھی جس کا ذکر اس نے اسامہ سے بھی نہیں کیا تھا۔ خیر، وہ بھی مل جائے گا، ابھی مجھے حافظ اور ماں سے ملنا ہے۔ حاتم نے بے بسی سے حنان کی جانب دیکھا جس نے اسے فکر نہ کرنے کا اشارہ کیا۔ تم یہاں سے باہر نہیں جا سکتے، مگر بھابھی کو یہاں لا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسے سوالیہ انداز میں کہا تو حاتم نے نفی میں سر ہلایا۔ میں خود اس کے پاس جانا چاہتا ہوں۔ اس کے مضبوط لہجے پر حنان اسے دیکھ کر رہ گیا۔ یہ انسان پاگل تھا۔ ہاں، یہ پاگل ہی تھا۔ جس اللہ نے پہلے بچایا تھا وہ اب بھی بچا لے گا، تم فکر نہ کرو۔ حنان نے نفی میں سر ہلایا۔ 6 مہینے سے ان کی جان سولی پر اٹکا کر جناب کہہ رہے تھے کہ تم لوگ فکر مت کرو۔ دل تو کر رہا تھا کچھ اٹھا کے اس کے سر پہ دے مارے، مگر کیا کر سکتا تھا؟ اسے پھر خطرے میں بھی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ تم پاگل ہو، جب بھابھی یہاں آ سکتی ہیں تو تمہیں باہر جانے کا، جا کر خطرہ مول لینے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کا لہجہ ہلکا سا سخت ہوا۔ تم نہیں سمجھو گے حنان، دیکھو یہاں آدھی رات میں حمزہ یا طلحہ تو نہیں آئیں گے نا؟ حنان سوچ میں پڑ گیا۔ حاتم پچھلے 6 مہینوں سے یہاں پر تھا مگر کسی قسم کے خطرے کی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ حاتم میں تمہارا کیا کروں؟ وہ تنگ آ کر بولا۔ تو میرا کچھ بھی نہیں کر سکتے، بس مجھے حفا کے پاس جانے دو، 6 مہینے بہت ہوتے ہیں۔ وہ اپنے موقف پر ڈٹا ہوا تھا۔ حنان تھوڑی دیر کچھ سوچتا اور پھر سر اس بات میں ہلایا۔ یہ انسان منوائے بغیر دم نہیں لینے والا تھا۔ ٹھیک ہے، تم جا سکتے ہو، مگر مکمل سیکیورٹی میں۔ حاتم کے لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ پھیلی۔ تم آرام کرو، اب ہم چلتے ہیں۔ اس نے باقی دونوں کو اشارہ کیا تو وہ بھی اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ ابھی وہ دروازے کے قریب ہی پہنچے تو کہ ان سب کے قدم رکے۔ رکو۔ اس نے رخ پھیرا تو حاتم کو اپنے قدموں پر کھڑا پایا۔ اس کی ٹانگیں ہلکی سی کپ کپا رہی تھی۔ انہوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا اور پھر حاتم کے پھیلے ہوئے بازو دیکھے۔ وہ سب مسکرا دیے، پھر آنکھوں میں نمی لیے وہ تینوں واپسی پلٹے اور حاتم کے سینے سے جا لپٹے۔ حاتم کے وجود کو ہلکا سا جھٹکا لگا، پھر اس نے آسودگی بھری مسکان کے ساتھ اپنی آنکھیں بند کر دی۔ وہ تینوں اس کے ساتھ لگے شکوے کر رہے تھے جنہیں حاتم خاموشی کے ساتھ سنتا چاہ رہا تھا۔ آپ نے ہمیں اکیلا چھوڑ کر بالکل بھی اچھا نہیں کیا۔ تمہیں پتہ ہے ہم نے کتنی مشکل کے ساتھ کیا ہے، یہ سب کتنی مشکلوں کے ساتھ کیا ہے۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دوستوں کو بھلا اکیلا چھوڑتے ہیں؟ تم بہت برے ہو، ہماری جان نکال دی تھی تم نے۔ حاتم ہنس دیا۔ اسے معلوم تھا کہ ابھی ان کے شکووں کی فہرست کافی لمبی تھی۔ ایک بات تو بتاؤ حنان، وہ تینوں ابھی حاتم کے کمرے سے باہر نکلے تھے۔ حنان نے اپنی داہنی جانب چلتے ہادی کو دیکھا جو پرسوچ انداز میں سامنے دیکھ رہا تھا۔ پوچھو، تم جانوروں کے ڈاکٹر ہو، حاتم بھائی پولیس افسر ہیں اور حمزہ وکیل ہے، یہ بات کچھ ہضم نہیں ہوئی۔ اس کی بات پر حنان ہنس دیا۔ وہ لوگ راختاری کے سرا مڑتے ہی گراؤنڈ کی جانب بڑھے۔ حاتم اور حمزہ کلاس فیلوز تھے اور میں DVM، ڈاکٹر آف ویٹنری میڈیسن۔ یہ کہہ رہا تھا ہماری یونیورسٹی ایک ہی تھی مگر ڈپارٹمنٹ مختلف تھے۔ اس کے سوال پر پھر سے ہادی کے چہرے پر تجسس امڑ آیا۔ اسامہ یہ پہلے ہی جانتا تھا۔ پھر تمہاری ان دونوں سے دوستی کیسے ہوئی؟ اب کی بار حنان کہا لگا کر ہنس دیا۔ میں اور حمزہ کالج کے دنوں کے دوست ہیں اور حاتم سے دوستی بڑی ہی غیر متوقع تھی۔ ہماری مارننگ کلاسز ہوا کرتی تھی، پھر کلاسز کے بعد ہم لوگ بھی کبھی کینٹین میں تو کبھی گراؤنڈ میں پھرا کرتے تھے۔ وہ یوں ماضی میں گم ہوا کہ گویا کہ یہ کل کی ہی بات ہو۔ وہ ایک خوشگوار شام تھی، بادلوں کے ٹکڑے آسمان پر اٹکیلیاں کر رہے تھے، درخت بھی بہار کے گیت گاتے جھوم رہے تھے۔ ایسے میں پارکنگ گراؤنڈ کے پاس موجود گراؤنڈ میں چند لڑکے کرکٹ کھیلنے میں مشغول تھے۔ پارکنگ گراؤنڈ میں اکا دکا گاڑیاں تھیں جبکہ ساتھ والے گراؤنڈ میں لڑکوں کا شغل جاری تھا۔ یہ آغا نے بول کروائی جو حاتم کے بلے سے ٹکرائی اور یہ چھکا۔ گراؤنڈ میں حاتم کی ٹیم کے چیخنے کی آواز گونجی۔ حاتم مسکرایا اور پھر او نو، کمنٹری کرتا لڑکا پریشانی سے بولا۔ باقی سب نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو سب کے منہ سے ہی بے ساختہ نکلا، او نہیں، وہ او شٹ۔ حاتم بلہ اٹھائے پارکنگ گراؤنڈ کی جانب بڑھا جہاں حمزہ اپنی سیاہ گاڑی کے قریب کھڑا تھا جس کا شیشہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا تھا۔ حمزہ غصے سے گراؤنڈ کی جانب دیکھ رہا تھا۔ باقی لڑکے بھی حاتم کے پیچھے پارکنگ گراؤنڈ کی جانب بڑھے۔ وہ سب حمزہ اور حاتم کے درمیان کشیدگی جانتے تھے جو مکمل طور پر حمزہ کی جانب سے تھی۔ I'm sorry حمزہ، حاتم اس کے قریب پہنچتے ہوئے معذرت خواہانہ انداز میں بولا۔ حمزہ نے ایک نظر اس کی جانب ڈالی اور پھر اس کے ہاتھ میں موجود بلے کو دیکھا۔ حمزہ کے پیچھے کھڑا حنان اسے کندھے سے تھامے ہوئے تھا۔ باقی سب افسوس کے ساتھ حاتم کی جانب دیکھ رہے تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ اب کیا ہونے والا ہے۔ واٹ سوری، میری اتنی مہنگی گاڑی خراب کر دی۔ وہ غصولے انداز میں دھاڑا۔
हातिम ने संजीदगी भरी नजर डाली और फिर इसकी गाड़ी को देखा। तुम्हारा जितना भी नुकसान हुआ है मैं भरने के लिए तैयार हूँ, उसने हमजा के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, जिसे उसने गुस्से से झटक दिया। पैसों का घमंड किसे दिखा रहे हो? तुम्हें मालूम भी है कि तुम किस इंसान से मुखातिब हो? मैं शागड़ का वारिस हूँ। हनान उसे खामोश करवाने की कोशिश की थी। हातिम का चेहरा अहानत के बायस सुर्ख पड़ चुका था। शागर का वारिस सईद हमजा शाह। उसने सुर्ख चेहरे के साथ बल्ले को वहीं पर फेंका और एक जानिब चल दिया। चंद लड़के उसके पीछे आने लगे तो एक लम्हे के लिए रुका और गर्दन मोड़कर देखा। आई डोंट वॉन्ट एनीवन टू कम आफ्टर मी। उस पार्ट लहजे में बोलता एक जानिब को बढ़ गया। पीछे कुछ लड़कों ने तासुब से तो कुछ ने गुस्से से हमजा को घूरा। हमजा ने अपना सर झटका, जबकि साथ खड़ा हनान नफी में सर हिलाते हुए हातिम के पीछे भागा था। हातिम तेज तेज कदम उठाता एक बेंच पर जा बैठा। वो बेंच के साथ टेक लगाए आसमान की जानिब देख रहा था। अभी चंद ही पल गुजरे थे कि अपने करीब आहट महसूस हुई। उसने कोफ्त से अपना सर झटका। मैंने मना किया था ना, उसने गुस्से से कहते हुए गर्दन मोड़कर नौवारिद को देखा, मगर फिर अजनबी को पाकर अपने लब भींच लिए। तेजी से गर्दन मोड़ते उसने गहरा सांस भरा। उसे याद आ गया कि उसने उस लड़की को हमजा के साथ देखा था। हनान छोटे छोटे कदम उठाता इसके करीब जा बैठा। क्या मसला है? उसके बैठने पर वो तेज लहजे में बोला। हनान ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। मैं हमजा की तरफ से तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। चल लम्हों बाद वो बोला तो हातिम ने उसकी जानिब देखा और फिर धीरे से नफी में सर हिलाया। तुम्हारी तो क्या, इस बिगड़े हुए रईसादी को भी माफ़ी नहीं चाहिए, वो संजीदगी से बोला तो हनान मुस्कुरा दी। गुस्सा आ रहा है। उसने हातिम के भींचे हुए हाथ देखे। हातिम ने उसे कोई जवाब न दिया। मुझ पर उतार लो, यकीन मानो, बुरा नहीं मनाऊंगा। वो थोड़ा सा शरीर हुआ। मैं किसी एक इंसान का गुस्सा दूसरे पर नहीं उतारता। हनान हंस दिया। इस रसूलों का पक्का ये इंसान पसंद आया था। तो फिर जाओ और इसके मुंह पर 2 मुक्के जड़ दो। हातिम ने गहरा सांस भरता अपनी भींची हुई मुट्ठियां खोल दी। वो मेरे लिए काबिल एहतराम है, उसने दूसरी जानिब रुख फेरते कहा तो हनान की हंसी थमी। वो मेरे गांव का अगला सरदार है। उसके मध्यम लहजे पर हनान चौंक उठा। उसकी हैरत की इंतहा न रही। हातिम शागड़ से था? तुम शागड़ से हो? उसके लहजे की हैरत हातिम से पोशीदा न रह सकी। उसने हनान की जानिब देखते हुए नफी में सर हिलाया। अवान नगर और शागड़ एक ही गांव के 2 हिस्से हैं। मैं अवान नगर से हूँ। वो एक लम्हे को रुका। उसे मत बताना। हनान चंद पल उसे देखता और फिर इस बात में सर हिलाया। मैं उसे नहीं बताऊंगा। और वक्त गवाह था कि हनान ने अपनी जबान का पास रखा था। मेरे दोस्त बनोगे? उसे लगा था कि हातिम अब्दुर्रहमान का दोस्त बनना किसी एजाज से कम नहीं था। हातिम ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। इसका अंदाज कुछ जांचता हुआ था। मगर तुम तो हमजा के दोस्त हो ना? इसकी बात पर हनान नफी में सर हिलाते हुए हंस दिया। तो ये कानून की किस किताब में लिखा है कि हमजा का दोस्त हातिम का दोस्त नहीं बन सकता? इसके जवाब पर हातिम सोच में पड़ गया। मैं सोचकर बताऊंगा। हातिम की हर पुरसोच आवाज़ पर हनान ने सर इस बात में हिलाया। फिर क्या हुआ? हनान के तखय्युल के हाथी की पुरतजस्सुस आवाज़ ने हकीकत में लाकर पटख दिया। उसे नागवारी से साथ चलते हादी को देखा। बताओ ना। फिर क्या था? मैं हर रोज़ तुम्हारे हातिम के साथ जा पहुंचता। आखिरकार हातिम को अपना दोस्त मुझे मानना ही पड़ा। उसने अपनी नागवारी को झटकते हुए कहा। और हमजा? ये सवाल उसामा की जानिब से पूछा गया था। हनान ने अब की बार उसे देखा। उसे लाइब्रेरी और हातिम को शिकस्त देने की सोच से फुर्सत मिलती तो वो अपने इर्द गिर्द देखता। वो हंसते हुए बोला तो बाकी दोनों भी हंस दिए। इनकी दोस्ती वाकई लाजवाब थी। रात के तीसरे पहर इस राहदारी में व्हील चेयर की पहियों की आवाज़ गूंज रही थी। मौसम का सर्दपन हड्डियों को जमा देने वाला था। चेयर की पुष्ट पर मौजूद अब्दुल हादी उसे आगे की जानिब घसीट रहा था, जबकि हातिम के दोनों जानब एक एक गार्ड मौजूद थे। दफतन हादी एक कमरे के बाहर रुक गया। हातिम ने गर्दन मोड़कर उसे सवालिया नजरों में देखा तो उसने सर इस बात में हिला। मैं आपको अंदर छोड़ देता हूँ, गार्ड यहीं बाहर खड़े रहेंगे। उसकी सरगोशी राहतरी में गूंजी तो दोनों गार्ड दरवाजे के बाहर खड़े हो गए। हादी ने लंबा सांस भरा और दरवाज़ा खोल दिया। हातिम को देखकर हाफा का न जाने क्या रद्द अमल होने वाला था। वो दोनों अंदर दाखिल होने तो इन्हें हीटर की गरमाइश महसूस हुई। अंदर काफ़ी सुकून था। हातिम की नजरें हाफा के चेहरे पर जमी थी, जो इर्द गिर्द से बेनियाज ख्वाबों की दुनिया में मगन थी। हाफा के बिस्तर के करीब पहुंचकर उसने हादी को वहां से जाने का इशारा किया था, तो उसने एक निगाह इन दोनों पर डाली, फिर खामोशी के साथ कमरे से बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद होने की आहट के साथ ही वो इसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। चेयर को करीब ले जाकर उसने अपनी निगाहें हाफा के चेहरे पर टिका दी और फिर उसे वक्त का हिसाब न रहा। वो खामोशी से इसके चेहरे को तक रहा था। बिल्कुल खामोशी के साथ लम्हे गुजरते गए, मगर इसका इर्तिकाज न टूटा। वो पूरे 6 महीनों के बाद उसे देख रहा था।
उसके दिल में तशक्कुर का जज्बा उभरा। उसने हाफा के हाथ को खामोशी के साथ देखा और फिर अपना हाथ इसके हाथ के बिल्कुल करीब रख दिया। कुछ पल और सिरक गया, फिर उसने धीरे से अपनी पेशानी उसके हाथ पर टिका दी। इसका एक बस्ता हाथ अपनी पेशानी पर महसूस हुआ तो एक बोझल सांस हवा के स्पुर्द की। आई एम सॉरी खानम। लबों से हल्की सी सरगोशी निकले और आंखों की कोशिश से निकलता आंसू बेईमान होता हाफा के हाथ पर जा गिरा। खानम, वो उठते हुए धीरे से बोला। अब हाफा का हाथ उसकी गिरफ्त में था। उसने हाफा के हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर दी। वो इसके पुरसकून चेहरे को तक रहा था। खानम उठे। हल्की आवाज से बुलंद हुई। हाफा के चेहरे का सुकून मुतजलजल हुआ। हाफा, उठो, मेरा इस्तकबाल नहीं करोगी? अब की बार हाफा की पलकें लरज उठी। हातिम खामोश हो गया था क्योंकि हाफा शऊर की दुनिया में वापस आ रही थी। हाफा की पलकें वाह हुई तो हातिम के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। वो देखना चाहता था कि इसे जिंदा देखकर हाफा के चेहरे पर कैसे तासुरात फैल गए। हाफा चंद लम्हे अपनी आंखें खोले चद को देखती रही, फिर रास्तगी से गर्दन दाएं जानिब मोड़ी। हातिम की आंखों की चमक बढ़ गई। हाफा उसे यकटुक देखी और फिर मुस्कुराते हुए उठ बैठी। वो गालिबन उसे अपना ख्वाब समझ रही थी। अब आप नहीं जाएंगे ना? वो उसे देखते हुए सवाल कर रही थी। आवाज में हल्की सी बेयकीनी थी। हातिम ने धीरे से नफी में सर हिलाया। अब कहीं नहीं जाऊंगा। हलक से हल्की सी आवाज निकली। नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं। मैं आंखें खोलूंगी तो आप फिर से गायब हो जाएंगे। वो शिकवा कर रही थी। हातिम उसे देख कर रह गया। इसकी आंखों में नमी फैलती चली गई। इसकी गैर मौजूदगी हाफा के दिमाग पर इस कदर मनफी नजरअंदाज होगी। उसने हल्का सा आगे झुकते हाफा के दोनों हाथ थाम लिए। हाफा, ये कोई ख्वाब नहीं है। मैं उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किन लफ्ज़ों में हाफा को यकीन दिलाए कि यह हकीकत है। हाफा की आंखें हैरत के बायस फैल गई। वो ताज्जुब से इसके हाथों को देखते रही। उसका दिमाग कुछ समझने की कोशिश कर रहा था, मगर मैं हकीकत में हूँ खानम, आपका शौहर जिंदा है। हाफा की आंखें मजीद फैलती चली गई। उसने बदहवासी के हालत में अपने हाथ छुड़वाए और बेड से नीचे उतरी। व्हील चेयर पर बैठते हातिम की आंखों में मलाल फैला। खानम, आप क्या 6 महीने कम नहीं थे? हाफा ट्रांस की कैफियत में चलते हुए इसके करीब आई। उसकी नजरें हातिम के चेहरे का तवाफ कर रही थी। उसने हातिम के बालों पर हाथ रखकर इसकी मौजूदगी को महसूस करना चाहा। हातिम के चेहरे पर पुरसकून सी मुस्कुराहट फैल गई। उसने धीरे से अपनी आंखें बंद की। हाफा नफी में सर हिलाते हुए पीछे और फिर कमरे में इसकी सिसकियां गूंज फेंकी। वो फूट फूट कर रोती। हातिम ने उसे दूर होता देखकर खड़े होने की कोशिश की और फिर उसने डगमगाते कदम हाफा की जानिब बढ़ने लगे। हाफा की दीवार के साथ लटके सिसकियां भर रही थी। खानम, हाफा ने आंखें उठाकर उसकी जानिब देखा। ख्वाब और तसव्वुर से निकलकर वो इंसान उसके सामने आ खड़ा हुआ था। वो रोते हुए जमीन पर बैठती चली गई। मैं जिंदा हूँ हाफा, सही सलामत हूँ। फिर ये रोना किस बात का? वो छोटे छोटे कदम उठाता उसके करीब आ रहा था। हाफा लम्हे भर के लिए खामोश और फिर बेयकीन आंखों के साथ उसे देखा। आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए थे? वो चिल्लाई। हातिम ने नफी में सर हिलाया। वो इसके करीब जा पहुंचा, फिर सर झुकाकर उसे देखा। मैं तुम्हें कैसे छोड़कर जा सकता हूँ? मैंने तुम्हारे साथ घर बनाने का वादा किया था। हाफा ने हिचकी भरते हुए उसे देखा, जो अब नीचे बैठने की कोशिश कर रहा था। दर्द को दबाते हुए घुटनों के बल उसके करीब जा बैठा। आपको मालूम भी है मैंने ये 6 महीने कैसे गुजारे? हातिम ने उसे देखा। लगता है आज शिकवों का दिन है। वो धीरे से बड़बड़ाया। हाफा अभी भी सवारी नजरों से उसे देख रही थी। पागलों की तरह रहकर। बिसाख्ता इसके लबों से निकला तो उसने अपनी जबान दांतों तले दबाई। इसके जुमले का असर हाफा के चेहरे पर बखूबी नजर आ रहा था। वो उसे खफकी से तकने लगी। अगर मैं पागलों की तरह न रहती तो आपके मामू हजूर मेरा निकाह उसी हमजा के साथ करवा देते। वो सख्त खफा लग रही थी। इसके जुमले पर हातिम के तासुरात संजीदा हो गए। आप मेरे निकाह में थी खानम, अल्लाह आपको किसी और के हवाले नहीं करता। उसके संजीदा लहजे पर हाफा ने उसकी जानिब देखा और फिर से रो दी। वैसे कैसे बताती वो कितना डर गई थी। इसके बगैर जमीन इस पर तंग हो गई थी। उसने आगे बढ़ते हुए अपनी पेशानी उसके कंधे के साथ टिका दी। महीनों का फैसला एक लम्हे में तय हो गया। हातिम ने इसके बालों में अपना हाथ रखा, जैसे उसे अमान दी हो। हाफा के आंसू हातिम के कपड़ों को नम करते जा रहे थे। वक्त जैसे थम चुका था। 6 महीने की बेहोशी के बाद हातिम को यह मुलाकात किसी नेमत से कम नहीं लग रही थी। अब रोना बंद करो, सारे दुख सहने के लिए मैं हूं ना। जब से आया हूं इन आंसुओं से इस्तकबाल कर रही हूँ। उसके पुरशकवा लहजे पर हाफा को इसकी कुर्बत का एहसास हुआ। उसका चेहरा शर्म और खफ्त के बाद सुर्ख पड़ गया। वो तपते हुए चेहरे के साथ पीछे हटने लगी तो हातिम ने अपना हाथ इसके सर की पुष्ट पर रखते हुए इसे पीछे हटने से रोका। हातिम ने सरत से इसके चेहरे के बदलते रंगों को देखा, फिर उसकी पेशानी को हल्का सा छूते हुए पीछे हट गया।
وہ نہایت فرصت سے حافہ کی اٹھتی جھکتی پلکوں کو اور سرخ پڑتے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اچھا استقبال کیا، اس نے متبسم لہجے میں کہا تو حافہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ خجالت کے باعث اس کی جانب دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ حاتم اسے دیکھتے ہوئے کھڑا ہونے کی کوشش کر رہا تھا کہ ہلکا سا لڑکھڑایا۔ حافہ نے جلدی سے آگے بڑھتے ہوئے اس کے کندھوں کو سہارا دیا۔ حاتم نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ ویل چیئر پر بیٹھنے کے بعد اس نے حافہ کو اپنے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ دھیرے سے اس کے سامنے آ بیٹھی۔ آپ ان 6 مہینوں میں کہاں تھے؟ حاتم دھیرے سے انسا۔ یہ جو سوال سب سے پہلے پوچھنا چاہیے تھا، یہ محترمہ سب سے آخر میں پوچھ رہی تھی۔ حافہ کی منتظر نظریں حاتم کے چہرے پر مرکوز تھی۔ کوما میں تھا۔ حافہ حیرت کے بعد چند لمحوں کے لیے کچھ بول نہ سکی۔ کوما میں؟ حاتم نے دھیرے سے سر اسپات میں ہلایا۔ کیسے؟ حاتم نے دھیرے سے اس کی جانب دیکھا اور پھر گہرا سانس بھرا۔ اس نے سوچنے کے لیے صرف ایک لمحہ بنایا۔ ایک ایکسیڈنٹ ہوا تھا، وہ مدھم لہجے میں کہہ رہا تھا۔ اس کی بات پر حافہ نے نفی میں سر ہلایا۔ حمزہ نے آپ کو مارنے کی کوشش کی تھی نا؟ وہ نہایت یقین کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ حاتم اسے دیکھ کر رہ گیا۔ تمہیں کیوں لگتا ہے کہ حمزہ مجھے مارنے کی کوشش کرے گا؟ اس نے حافہ کے سوال کی تردید نہیں کی تھی۔ حافہ چند پل اسے دیکھتی رہی۔ یہ بات آپ کو مجھ سے زیادہ اچھے سے معلوم ہے۔ حاتم نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ مجھے جو بھی ہوا تھا وہ ماضی کا حصہ ہے۔ میں اپنے حال کو تمہارے ساتھ بہتر بنانا چاہتا ہوں۔ میرا ساتھ دو گی؟ اس نے دھیرے سے کہتے ہوئے حافہ کا دھیان بھٹکانے کی کوشش کی اور حافہ کی گرتی اڑتی پلکوں کو دیکھ کر سمجھ گیا کہ وہ کامیاب ٹھہرا تھا۔ حافہ نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا تو حاتم ہنس دیا۔ حافہ نے ٹرانس کی کیفیت میں اسے رخسار پر پڑتے ہلکے سے گڑھے کو دیکھا۔ اس کی نظروں کا مرکز سمجھتے حاتم کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ خوبصورت ہے نا؟ اس نے متبسم لہجے میں استفسار کیا۔ مسپرائزنگ۔ حاتم ہنس دیا۔ حافہ کی تعریف کرنے پر محظوظ ہوا تھا۔ اس کی کہکے کی آواز حافہ سن کر حافہ ہوش میں آئی۔ اس کا چہرہ پہلے سے بھی زیادہ سرخ پڑ چکا تھا، جسے حاتم نہایت دلچسپی کے ساتھ دیکھ رہا تھا۔ شکریہ خانم، وہ سر کو ہلکا سا خم دیتے ہوئے بولا۔ حافہ نے ایک پل اسے دیکھا پھر اپنی پلکیں گرا دی۔ اور تم نے ان 6 مہینوں میں کیا کچھ کیا؟ حاتم اسے پرسکون کرنے کے لیے پوچھ رہا تھا۔ حافہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر اس کی آنکھوں کی چمک اٹھ گئی۔ میں نے بہت کچھ سیکھا۔ حاتم کے ابرو اشتیاق کے باعث اٹھ گئے۔ کیا؟ میں نے اس ہاسپٹل میں ہر طرح کے لوگ دیکھے، گونگے، بہرے، پاگل، کینسر کے مریض، اور پھر میں نے ان کے ساتھ اپنا موازنہ کیا۔ اللہ نے مجھے جسم کا ہر عضو عطا کیا اور پھر میں بھی اللہ کی اتنی ناشکری کی۔ یہاں موجود بہت سے لوگ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر مجھے ان پر رشک آیا۔ میں نے ان مریضوں سے اللہ کا شکر ادا کرنا سیکھا ہے۔ میں نے سیکھا ہے کہ اللہ کا بنایا گیا ہر انسان خوبصورت ہے۔ حاتم خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں اب یہ تسلیم کرتی ہوں کہ میں خوبصورت ہوں، اس نے گردن اونچی کرتے تفخر سے کہا۔ حاتم کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی۔ تو پہلے کس نے کہا تھا کہ تم بدصورت ہو؟ حافہ نے کچھ کہنے کے لیے اپنے لب کھولے اور پھر فوراً سے بند کر لیے۔ اس کی آنکھوں میں تشکر کی لہر ابھر آئی تھی اور پھر وہ دھیرے سے ہنس دی۔ حاتم بھی اس کے ساتھ ہی ہنس دیا۔ آپ کو میں خوبصورت لگی تھی؟ اس نے ہنستے ہوئے حاتم سے سوال کیا تو حاتم نے ایک پل کے لیے اسے دیکھا۔ سیاہ آنکھیں، بھورے گھنگریالے بال، سرخ پڑتی سانولی رنگت، وہ خوبصورت تھی یا اسے لگی تھی؟ وہ آج تک اس میں امتیاز نہیں کر پایا تھا۔ اس نے آگے بڑھتے ہوئے ایک شریر گھنگریالی لٹ کو اس کے کان کے پیچھے اڑس دیا۔ حافہ نے ایک لمحے کے لیے اپنا سانس روک لیا۔ جو دل کو خوبصورت لگتا ہے وہ نگاہ کو بھی اچھا لگتا ہے۔ اس کے مبہم سا جواب دیا تو حافہ نے ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ غلط بات، جو نگاہ کو خوبصورت لگے گا وہی تو دل کو اچھا لگتا ہے۔ حاتم اسے دیکھ رہا تھا۔ تم غلط کہہ رہی ہو، میں نے تو تمہیں دیکھا بھی نہیں تھا، پھر تو میرے دل کو کیسے اچھی لگی؟ حافہ کو یکدم چپ لگ گئی۔ یہ انسان آج اسے ہر بات پر لاجواب کر رہا تھا۔ اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی تو حاتم کو اندازہ ہوا کہ ملاقات کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ اس نے اداسی سے حافہ کی جانب دیکھا جس کے چہرے پر اب ڈر کے آثار چھائے ہوئے تھے۔ حاتم نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ مجھے واپس جانا ہوگا، مگر تم فکر نہ کرو، ہادی تمہیں کل گھر لے جائے گا اور ڈاکٹر بھی سب کلیئر کر دیں گے۔ اب تمہیں پاگل ہونے کا ڈرامہ نہیں کرنا پڑے گا۔ میں بہت جلد منظر عام پر آ جاؤں گا، مجھ پر یقین ہے نا؟ آخر میں اس نے سوالیہ انداز میں پوچھا تو اس نے اس بات میں سر ہلا۔ بہت جلد ہماری رخصتی بھی ہوگی انشاءاللہ، وہ مسکراتے ہوئے بولا تو حافہ کی پلکیں گر گئی۔ فی امان اللہ، اپنا خیال رکھنا۔ اس نے ویل چیئر پیچھے کی جانب گھمائی۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا۔ اس کے سرگوشے پر حاتم مسکرایا۔ پھر کچھ لمحے بعد وہ گارڈز کی میت میں واپس اپنے کمرے کی جانب بڑھ رہا تھا۔